बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। बैरिस्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। बड़ा तारीखी ये फैसला आया है, गो के तमाम तर जमातें अपनी अपनी इंटरप्रिटेशन अपने अपने हिसाब से करिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस पे ज़रा मेरा सवाल आपसे ये है, क्या हम इसको हॉर्स ट्रेडिंग के ख़िलाफ़ एक वो जो नेल इन द कॉफिन कहते हैं वो आधी सुप्रीम कोर्ट ने गाड़ दी है और थोड़ी सी इलेक्शन कमीशन और थोड़ी सी पार्लियामेंट ने गाड़नी है, क्या हम इसको इस तरीके से देख सकते हैं? जी, मैं इस आपसे करता हूँ कि ये एक तारीखी फैसला है, बहुत बड़ा तारीखी फैसला है, लेकिन जहाँ तक आपने कहा कि ये थोड़ा सा नेल इन द कॉफिन डाला गया है, मेरे लिहाज से ये 100% डिफेक्शन को खत्म कर दिया गया, डिफेक्शन को बैलेंस किया गया है आइन की तशरीह करके, तशरीह करके, और वो इस तरह कि अब डिफेक्शन अभी भी हो सकती है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अभी भी हो सकता है, लेकिन वो कौन करेगा? वो मेजॉरिटी पार्टी के अगर लोग फैसला करें कि हमारा प्राइम मिनिस्टर या हमारा चीफ मिनिस्टर या हमारा कोई जो रेलेवेंट कानून है उस मामले में फैसला हमारा ये है, तो फिर माइनॉरिटी उसको फॉलो करेगी और अक्सरियत के फैसले पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी होगा और इलेक्शन भी होगा। क्योंकि अगर माइनॉरिटी या जो कम लोग हैं, 20-25 लोग अगर मिल के फ्लोर क्रॉस करके दूसरी साइड से मिल जाते हैं, तो उस चीज को हमेशा के लिए खत्म कर दिया है, क्योंकि माइनॉरिटी का वोट जो है वो काउंट ही नहीं होगा। इस फैसले में बेशक ऑपोजिशन कोई अपनी तशरीह करे इस फैसले की, लेकिन मेरी नजर में सिर्फ एक ही इसकी तशरीह है, और वो ये है कि अगर कोई वोट करेगा अपनी पार्टी डायरेक्शन के खिलाफ इलेक्शन, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में या किसी मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में, तो वो वोट जो है वो उसको काउंट नहीं किया जाएगा। ओके, मैं चाहूंगा होगा उसके खिलाफ, हाँ वो तो फिर पार्लियामेंट तय कर लेना। अच्छा, मैं चाहूंगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता यहाँ से उठ रहा है। देखिए, ये कहा गया है कि आप पार्टी लाइंस के खिलाफ नहीं जा सकते, इनफैक्ट आप मुनहरिफ नहीं हो सकते, लेकिन क्या ये गारंटी है कि पैसा अब भी नहीं चलेगा? क्योंकि इस चीज से तो रोका जा सकता है कि आप पैसे लेके अपनी वफादारी ना बदलें, लेकिन क्या ये डिसीजन इस चीज से रोकता है कि आप पैसे लेके एब्सटेन ना करें? भाई, कोई कह सकता है कि मैं बीमार हूं, मैं नहीं आया, कोई कह सकता है कि मेरा दिल नहीं कर रहा वोट देने का, तो क्या ये इस पे भी रोक लगेगी या नहीं? देखिए, वो जो आइन जो है वो ये कहता है कि आपने जब वोटिंग का मामला हो, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में, या वोटिंग का मामला हो चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के बारे में, तो आपने वोटिंग के मामले में पार्टी डायरेक्शंस को फॉलो करना है। यानी कि अगर पार्टी आपको कहती है कि आपने ए के नाम वोट डालना है और आप नहीं डालते, तो आपने फिर डिफेक्शन कर दी, तो आपका वोट काउंट नहीं होगा। अब आपका दूसरा सवाल ये है कि आपने वोट ही ना किया, तो अगर आपने वोट ही ना किया और उसकी वजह आप बयान करेंगे जाके पार्टी हेड, क्योंकि आइन में ये भी लिखा है कि आप वजह बताएंगे, तो फिर पार्टी हेड पे डिपेंड करेगा कि क्या पार्टी हेड वो वजह को जेन्युइन समझ के मानता है या नहीं मानता। क्योंकि अगर तो वाकई आपको हार्ट अटैक हो गया और आप पड़े हुए हैं अस्पताल में, तो फिर तो शायद आपकी वो वैलिड रीजन है और डिफेक्शन नहीं बनेगी। लेकिन अगर 20 या 30 बंदों को इकट्ठे हार्ट अटैक हो गया और वो बैठे होंगे अस्पताल में, तो फिर नजर आ जाएगा कि ये एक्चुअली वजह कुछ और है और एक्चुअल रीजन नहीं है। तो मेरी लिहाज से ये डिफेक्शन क्लॉज जो है ये बहुत अच्छी तरह इंटरप्रेट किया गया है सुप्रीम कोर्ट ने। जो एक्चुअली इंटेंशन थी, जो नियत थी पार्लियामेंट की और जो आइन की, उसके मुताबिक किया गया है। तो 100% ये अब एक डिफेक्शन को रोक दिया गया। अगर आपको फायदा ही नहीं होगा डिफेक्ट करने का, अगर आपको फ्लोर क्रॉसिंग का फायदा ही नहीं होगा, आपका वोट ही नहीं काउंट होगा, तो फिर पैसा भी नहीं चलेगा और फ्लोर क्रॉसिंग भी नहीं होगी। ठीक है, और आपको मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं
یہ جو ڈیفیکشن کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ڈیفیکشن کیا ہوتی ہے؟ ڈیفیکشن یہ ہوتی ہے کہ اگر مائنورٹی جو اکثریت ہے پارٹی کی وہ ایک طرف جائے اور کچھ لوگ مل کے دوسری طرف چلے جائیں، اس کو روکنا تھا۔ اگر اکثریت ہی کہتی ہے کہ ہمیں یہ پارٹی میں ہماری یہ لائن ہونی چاہیے، یہ ڈائریکشن ہونی چاہیے، تو پھر وہ ڈیفیکشن نہیں رہتی، پھر تو پارٹی کا فیصلہ ہوتا ہے۔ صحیح ہے۔ بیرسٹر صاحب لاسٹ میں ایک سوال لے لیجیے گا، اب ہماری نظر الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ ہونی چاہیے، کیونکہ جو 25 منحرف اراکین کی آپ بات کریں، اگر 197 حمزہ شہباز کو ووٹ ملے، وہ 25 ہم نکال بھی دیں تو پھر بھی اسٹل حمزہ شہباز سی ایم آف پنجاب رہ سکتے ہیں، تو اب کیا ہم الیکشن کمیشن کی طرف دیکھیں؟ نہیں، دیکھیں، کیونکہ میں نے یہ کیس جو سپریم کورٹ آف پاکستان میں تھا اس میں میں نے ہی پی ٹی آئی کی طرف سے یہ بحث کی تھی کہ ووٹس جو ہیں وہ کاؤنٹ نہیں ہونے چاہیے، اور اللہ کا شکر ہے کہ عدالت نے یہ مان لیا۔ میری نظر میں اب الیکشن کمیشن کا رول نہیں رہ گیا، کیونکہ جب آپ کے ووٹس کاؤنٹ نہیں ہوں گے تو جو الیکشن تھا حمزہ شہباز شریف صاحب کا، وہ الیکشن میں ان کو یہ اگر ووٹ ان کے اتنے نکال دیے جائیں تو پھر وہ چیف منسٹر نہیں بن سکتے تھے۔ اس لیے میری نظر میں اس وقت اس ججمنٹ کے بعد آج کے دن وہ چیف منسٹر نہیں ہے۔ اگر وہ خود نہیں چھوڑتے تو پھر عدالت میں جانا پڑے گا، ہائی کورٹ میں جانا پڑے گا، اور ان کو ہائی کورٹ سے ان کو وارنٹر کے ذریعے ان کو نکالنا پڑے گا فرام چیف منسٹرشپ۔ میری نظر میں معاملہ واپس چلا گیا ہے 16 اپریل پہ۔ 16 اپریل کے دن جو پوزیشن تھی جس میں الیکشن ابھی ہونا تھا چیف منسٹر کا، پوزیشن وہاں ہی چلے گئی ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید بزدار صاحب واپس آ گئے ہیں، میری نظر میں بزدار صاحب واپس نہیں آئے، پوزیشن 16 والی ہو گئی ہے، ایگزیکٹلی ایز اف الیکشن ابھی نہیں ہوئے، یہ پوزیشن آ گئی ہے۔ اور اس میں اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے، وہ کیس بھی میں کر رہا ہوں، اس میں صرف یہ ایشو ہے کہ کیا جو تھے ایم پی اے جنہوں نے ووٹ کیا تھا پارٹی ڈائریکشن کے خلاف، کیا ان کو ڈی سیٹ کرنا ہے کہ نہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا صرف ڈی سیٹنگ تک کا معاملہ ہے، ان کا معاملہ چیف منسٹر کے الیکشن کا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے، اور ہمیں یہاں پہ یاد رکھنا چاہیے کہ 197 اور پرویز الہی صاحب کو 1 ووٹ ملا تھا۔ سو لیٹس سی کہ آگے پنجاب جو کہ بہت بڑا صوبہ ہے وہاں پر کیا صورتحال بدلتی ہے۔ سچویشن یہ بھی تو بدل چکی ہے نا کہ جب آپ منحرف اراکین کی بات کرتے ہیں ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا، آپ اس حساب سے نکال لیں کہ جتنوں کے ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوئے اور اس پہ سونے پہ سہاگا، اگر پارلیمنٹ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ صرف اس سے کام نہیں چلے گا بلکہ ان کو سزا بھی ہوگی نا، تو اونس از آن پارلیمنٹ۔ ہم ہمیشہ سے یہ سنتے آئے ہیں کہ جی ووٹ جو لوگ جو ضمیر بدل لیتے ہیں یہ غلط ہے، اب یہ پارلیمنٹ کے کورٹ میں ہے بال جو کہ کورٹ نے ڈالی ہے کہ یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ فلو کراسنگ، ہارس ٹریڈنگ کو ہمیشہ کے لیے ختم کرتے ہیں یا پھر آج آپ کے لیے ٹھیک ہے تو آج آپ کر رہے ہیں اور آگے چل کے اگر ٹھیک نہیں ہے تو پھر وہ نہیں کرتے۔ لیٹس سی، کیونکہ ہماری سیاست میں ہمیشہ ہارس ٹریڈنگ کا بہت زیادہ ذکر ہوتا ہے، اور پھر جب زیادہ ذکر ہوتا ہے تو اس کا مطلب اس کا رول بھی بہت زیادہ ہے۔